अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अली हैदर। नाज़रीन, यूनिवर्सिटीज़ में हरासानी के जो वाक़यात सामने आते हैं, इनमें कितनी हकीकत होती है और कितना फसाना होता है। जानलेवा स्ट्रीट क्राइम, पानी की कमी, गंदगी की ज़्यादती, उबलते नाले और खुले मैनहोल्स कराची की पहचान बन गए। ये मौज़ूआत हमारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा होंगे, लेकिन पहले जिक्र होगा एक तस्वीर का। इस तस्वीर से फूटती एक सोच का। आज एक तस्वीर सामने आई है जिसे बजा तौर पर पाकिस्तान की चारों इकाइयों में इत्तेहाद की नुमाइंदा तस्वीर कहा जा सकता है। इस तस्वीर में वजीर आजम पाकिस्तान दरमियान में खड़े हैं। इनके एक जानिब सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के वज़राए आला हैं, दूसरी जानिब पंजाब और बलूचिस्तान के वज़राए आला भी है। ये तस्वीर सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के खुसूसी इजलास के मौका पर ली गई। ऐसी तस्वीर का सामने आना खुशाइंद है, लेकिन अगर वाकई सियासी तनाव खत्म करना है तो इन वजूहात को भी खत्म करना होगा जो सियासी तलखियों को जन्म देती हैं। ऐसे इकदामात की हौसला शिकनी करना होगी जो वफाक और सूबों में नफाक पैदा करें। अभी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास बुलाने पर स्पीकर और गवर्नर में भी आईनी जंग शिद्दत इख्तियार कर गई है। गवर्नर ने मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान की अलग बर्दारी के लिए कल इजलास बुलाया है, जबकि सूबाई हुकूमत का कहना है कि गवर्नर स्पीकर से असम्बली इजलास बुलाने की दरख्वास्त तो कर सकते हैं, लेकिन खुद इजलास तलब नहीं कर सकते। सियासी कशीदगी खत्म करनी है तो सूबों और वफाक को तस्फिया तलब मसाइल मिलकर हल करना होंगे। अगर सियासी कशीदगी वाकई ही खत्म करनी है तो फिर बेबुनियाद मुकदमात भी खत्म करना होंगे, क्योंकि आज इस तस्वीर के खींचे जाने से 2 दिन पहले वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। और जवाब में अली अमीन गंडापुर कह चुके हैं कि अली अमीन गंडापुर का यह दावा है कि वफाक और पंजाब अपनी हरकतों से बाज ना आए तो हम देखेंगे ये कैसे हुकूमत चलाते हैं। उन्होंने ये धमकी भी दी है कि मुकदमात तो मरियम नवाज, नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी पर डेरा इस्माइल खान में भी दर्ज। सियासी मुकदमात किस तरह बनाए जाते हैं और किस तरह चलाए जाते हैं, इस पर अदालतें माजी में भी सवाल उठा चुकी हैं और कल हम इस पर एक मुफस्सल प्रोग्राम भी कर चुके हैं और अब भी आवाज उठाई जा रही है। नाज़रीन, ज़ेरे हिरासत 5 मुल्ज़िमों की जमानत सुप्रीम कोर्ट ने कल ही मंजूर की है। जिस तरह से ये मुकदमात बनाए गए, अदालत ने इस पर भी सवाल उठाया। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने नाकिस तफ्तीश पर पुलिस और प्रोसिक्यूशन की सरजनिश भी की और कहा कि खुदा का खौफ करे, ये किस तरफ जा रहे हैं। 19 मार्च को बानी पीटीआई लॉन्ग मार्च और तोड़ फोड़ के मजीद 2 मुकदमात में बरी किए गए। उस वक्त भी अदालत ने कहा कि मुल्जिमों के खिलाफ कोई सबूत अदालत में जमा ही नहीं करवाया गया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अदालतों से दरख्वास्त कर रहे हैं कि इन्हें इंसाफ दिया जाए। सियासी बुनियादों पर बनाए गए मुकदमात में मुल्जिमों के साथ इख्तियार किया गया रवैया भी मिसाली नहीं। इन मुकदमात को भुगतते भुगतते 78 साला परवेज इलाही भी जेल के गुसल खाने में गिर गए और तिब्बी रिपोर्ट के मुताबिक इनकी 4 पसलियां टूट चुकी हैं। माथे और बाएं आंख के करीब और बाजू पर भी चोट आई। छाती का दायां हिस्सा सूजा हुआ है। परवेज इलाही का बायां घुटना भी जख्मी हुआ। इसके बावजूद जब सियासी मफाहमत की बात होती है तो यह सवाल किया जाता है कि जब एक पार्टी के रहनुमा के खिलाफ पै दर पै मुकदमात बनाए जा रहे हैं तो इस जमात से मफाहमत कैसे हो सकती है। अगर सियासी कशीदगी खत्म करनी है तो रियासत को भी अपने रवैये पर नजर सानी करना होगी। इसी पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के मारूफ एंकर्स, तजिया निगार आज हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है मोहतरमा गरीदा फारूकी साहबा ने। मैम बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हमारे साथ मोहतरमा मोना आलम साहबा है। मैम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। और जनाब सैयद अमीर अब्बास साहब हैं। शाह साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। गरीदा साहबा, ये जो एक बयान है और ये जो एक बयानिया है तहरीक इंसाफ का, किस हद तक आप समझती हैं कि अवाम में ये मकबूल है कि ठीक है आज हम बात करना चाहते हैं, वी रेडी टू टॉक, लेकिन अब आप पे तो हम पे थोड़ा सा हाथ हल्का कीजिए। मुकदमात पे मुकदमात बनाए जा रहे हैं, कुछ तो कहा जाता है कि बेबुनियाद भी हैं और फिर ज्यादतियां भी की जा रही हैं। ऐसे माहौल में सियासी कशीदगी खत्म करना किसकी जिम्मेदारी है? हुकूमत की जिम्मेदारी है या फिर इस वक्त जो सेंटर में मौजूद अपोजिशन है उसकी जिम्मेदारी? बहुत शुक्रिया अली हैदर साहब, इट्स अ प्लेजर टू बी ऑन योर प्रोग्राम एंड मेनी कांग्रेचुलेशंस कि आपने एक न्यूज को ज्वाइन किया है। आपका सवाल बड़ा जबरदस्त है, लेकिन इससे पहले आपकी इजाजत से मैं एक कमेंट करना चाहूंगी। आपने कहा कि एक तस्वीर आई जिसने पाकिस्तान की जो एक विफाक की अलामत है उसकी नुमाइंदगी की। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन मेरा ख्याल है कि बतौर सहाफ़ी हम इस तस्वीर के पीछे भी देख लें, इसका पस मंजर भी देख लें कि विफाक की इन सारी इकाइयों को इकट्ठा किसने किया? एस्टैब्लिशमेंट ने किया। इसका मतलब है कि डंडे के जोर पे तमाम सियासतदान चाहें
यानी कि इसका मतलब यह है कि डंडा फिर सबका बाप दादा होता है, वो सबको इकट्ठा कर सकता है जहां पर भी करना चाहे। ये एस्टैब्लिशमेंट ने SIFC क्रिएट करवाने का ये जो विजन है, ये आर्मी चीफ का था, उनका है, और उन्हीं के प्रोपोज्ड एक फोरम पे ये सारे इकट्ठे हुए हैं। वरना अली अमीन गंडापुर की जो मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, विफाक से, खैबर पख्तूनख्वा के पैसे लेने के हवाले से, उस पे फिर इमरान खान का जो रद्द अमल आया, तो आपको लगता है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं इतनी आसानी से तस्वीर दोबारा खिंचवा सकते थे, या इतनी आसानी से इन मुलाकातों में आ सकते थे? और जो बयानात उनके आ भी रहे हैं, नहीं आने चाहिए थे, क्योंकि जो स्टार्ट लिया था अली अमीन गंडापुर ने बड़ा अच्छा था। जो उनका बतौर चीफ मिनिस्टर पहला स्टेटमेंट था, वो बड़ा प्रॉमिसिंग था, बड़ा वेलकमिंग था। एनीवे, ये हम शायद डिबेट से हट ना जाएं, क्योंकि आपके फोरम पे वक्त का मुद्दा है। ये भी रेलेवेंट बात ही आपने की है, क्योंकि ये डंडा है ना जी खरीदा साहबा, ये डंडा चल के इनको इकट्ठा तो कर लेता है, लेकिन ये डंडा वोट बैंक इकट्ठा नहीं कर सकता। ये डंडा जिता देता है, लेकिन गैर मकबूल भी कर देता है जमातों को, जैसे कि आजकल कुछ हुई है। जी प्लीज आप कंटिन्यू कीजिए। नहीं, खैर डंडे का तो काम नहीं है ना, डंडा वैसे सबका पीर होता है, लेकिन इसका वोट बैंक इकट्ठा करने का तो काम बिल्कुल भी नहीं है। बहरहाल आते हैं आपके सवाल के जवाब की तरफ। जी, क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ NRO मांग रही है, डील मांग रही है, कोई ढील मांग रही है कि जी हमारे केसेस खत्म किए जाएं? आपने असद कैसर साहब का शॉर्ट सुनवाया ना, तो वो कह रहे हैं कि जी ये कहाँ का तरीका है कि हमारे लीडर पे आप केसेस बना दें और फिर कहे कि हम मुफाहिमत कर लें। तो ये कहाँ का उसूल है कि आप अगर बात करना चाहते हैं तो आप कहें कि हमारे केसेस खत्म कर दें? ये तो उस बुनियादी प्रिंसिपल के अगेंस्ट चला जाएगा जिसके लिए इमरान खान स्टैंड करते थे। इमरान खान यही तो कहते थे जब वो हुकूमत में थे कि ऑपोजिशन वाले, नून लीग वाले, पीपल्स पार्टी वाले मेरे पास आते हैं कि हम बात करने को तैयार हैं, हमारे ऊपर केसेस ना बनाएं। सो ये तो वही उसूल, फिर ये वही यू टर्न सामने आ रहा है। मुल्क में मुफाहिमत जरूर होनी चाहिए, लेकिन अगर केसेस बन रहे हैं किसी के ऊपर, तो अदालतें हैं, इस मुल्क में सिस्टम है, आपको फेस करने चाहिए। बिल्कुल सही। यही सिस्टम, यही अदालतें इमरान खान को रिलीफ भी दे रही है, इंसाफ भी दे रही है। लेकिन सवाल यहाँ पे अगर आपकी इजाजत से, आपकी इजाजत से अगर यही जुमला मुकम्मल कर दूं, इमरान खान पर केसेस खत्म भी हो रहे हैं ना लॉन्ग मार्च के गुज़श्ता साल मई के हवाले से, तो इसी सिस्टम से आपको रिलीफ मिल रहा है। लेकिन हाँ, अगर आपका ये मुतालबा है कि हमारे ऊपर केसेस ना बनाए जाएं, तो मैं ज़ाती तौर पर समझती हूँ अली हैदर साहब के फिर पाकिस्तान तरीके इंसाफ को आगाज करना होगा। यहाँ पर ये नहीं देखना होगा हमें कि PTI ऑपोजिशन में है। फिर 2018 से लेके 2021 और 2022 के आगाज तक जितना ऑपोजिशन के साथ इमरान खान के दौर में जो कुछ भी हुआ, जो केसेस बनाए गए, झूठे केसेस बनाए गए, तस्लीम करना होगा। इमरान खान और पाकिस्तान तरीके इंसाफ माजरत करे, माफी मांगे, एडमिट करे कि उन्होंने गलत किया, किसी और के कहने पे किया, उस वक्त और चला, ये सब एडमिट करे। खरीदा साहब, मैं वापस आपके पास आऊंगा, लेकिन आपने एक बात बहुत जबरदस्त की है कि कैसा सुलूक चाह रही है तहरीक इंसाफ। अमीर अब्बास साहब, जो सुलूक हसन और हुसैन नवाज के साथ आजकल रियासत ने रवा रखा हुआ है, आजकल की बात कर रहा हूं, यही सलूक चाहिए है तहरीक इंसाफ को कि वो उनके साथ भी रियासत यही सलूक करे? अब बहुत शुक्रिया जी। एक तो आपने अली हैदर साहब अपना जो इब्तदाइया दिया, मेरा ख्याल है बहुत ऑब्जेक्टिव तरीके से आपने सूरत हाल को सामने रखा है। अब इस वक्त हो ही रहा है पाकिस्तानी मीडिया में कि चीज़ें बड़ी कंफ्यूज कर दी जाती हैं, और ना सवाल करने वाले को समझ आ रही होती है, ना जवाब देने वाले को कि हम किस तरह सूरत हाल को एनालाइज करें। जो हसन और हुसैन के साथ हुआ, इससे पहले से सिलसिला शुरू हो चुका हुआ था। अब जैसे PDM की हुकूमत आई, सबसे पहले आते साथ इन्होंने नैब के कानून को तब्दील किया। जो केसेस थे आसिफ अली जरदारी साहब के, जो केसेस थे शरीफ खानदान के, उन सारे केसेस को आहिस्ता आहिस्ता से ख़त्म किया गया। नैब को इन्होंने बिल्कुल टुथलेस कर दिया। फिर उन्होंने चेयरमैन नैब वो ला के बिठाए कि जो चेयरमैन नैब जनरल भट्ट साहब, उन्होंने पिछले 2 साल में सिवाय PTI और इमरान खान के तोशाखाना के या उनके केसेस के अलावा उन्हें पाकिस्तान में ना तो कोई करप्ट नज़र आ रहा है, ना उन्हें पाकिस्तान में कोई खाइन नज़र आ रहा है, ना उन्हें पाकिस्तान में कोई बददियानत नजर आ रहा है, ना उन्हें पाकिस्तान में कोई चोर डाकू लुटेरा नजर आ रहा है। अगर कुछ है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही जमात की। भाई ये जमात तो मान लिया बहुत ही गंदी जमात होगी। इमरान खान बहुत ही करप्ट हुक्मरान होगा, इमरान खान बहुत ही खाइन हुक्मरान होगा। हम एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि इमरान खान पाकिस्तान नहीं, दुनिया के खाइन तरीन हुक्मरानों में से एक है, मान लिया। अब इसको तो रखते हैं साइड पर। सही। अब बता दें कि आसिफ अली जरदारी, अब बता दें शरीफ खानदान, अब बता दें जो MQM के केसेस थे, जो बाबर गौरी के केसेस थे, जो डॉक्टर आसिम हुसैन की एक वीडियो रिलीज करवाई गई, उनकी कन्फेशन स्टेटमेंट रिलीज करवाई गई, 450 अरब रुपए की करप्शन,
जो साकिब निसार के ज़माने में जाली बैंक अकाउंट स्कैंडल के ऊपर पूरी एक GIT बनी और सुप्रीम कोर्ट में आकर प्रोजेक्टर्स के ऊपर उस GIT ने, हमने इन गुनेगार आंखों से वो प्रेजेंटेशन सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर देखी, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रूम नंबर 1 में, जहां GIT ने आके बताया कि किस किस तरह से ये सारी मनी लॉन्ड्रिंग हुई। ये सारे केसेस पर मतलब क्या निगल जाए, डकार मार लें, क्या करें इनका? ये तो करप्ट हो गया ना इमरान खान, उसकी पार्टी भी करप्ट है, उसको तो हमने करप्ट का सर्टिफिकेट दे दिया, वो तो एक सनद याफ्ता करप्ट और खाइन इंसान है। ये जो बाकी थे जिनके बारे में खुद जनरल बाजवा कहा करते थे कि ये करप्ट तरीन लोग हैं, ये जनरल बाजवा ने लोगों को बताया कि इसहाक डार ने किस तरह से करप्शन की, ये जनरल बाजवा ने लोगों को बताया कि इसहाक डार ने किस तरह से किकबैक्स मांगे, ये जनरल बाजवा ने लोगों को बताया कि मैं खुद नवाज शरीफ के पास चलकर गया, मैं आर्मी चीफ जनरल बाजवा, और मैंने नवाज शरीफ से कहा कि ये आपके जो वजीर खजाना है इसहाक डार, ये फलां कंपनी से किकबैक्स मांग रहे हैं, और वो कंपनी मुझसे राब्ता कर रही है कि मैं ये वजीर खजाना आप हमसे किकबैक्स मांग, ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये जनरल बाजवा के अल्फाज है। तो ये जब सारा काम आपने किया, फिर जिस तरह नवाज शरीफ को लाके आपने सारे केसेस उनके खत्म कर दिए, बिल्कुल आपने स्लेट साफ कर दिया आपने, और फिर उससे पहले मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की बरियत तो हो चुकी हुई थी इसी केस के अंदर, और फिर जिस तरह शहबाज शरीफ ने जिस दिन उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद हुई, उसी दिन पाकिस्तान के वो वज़ीर आज़म बनकर वो ओथ उठा रहे हैं। और फिर मजाल है जो 16 महीने थे उसमें FIA ने, जिस FIA ने केस बनाया, उस FIA ने शहबाज शरीफ के खिलाफ किसी किस्म की कोई बात की हो, अच्छा जिस नैब ने शरीफ खानदान के खिलाफ केसेस बनाए, उस नैब ने खुद आके 6-6 साल के बाद आके अदालतों में कह दिया, हाई कोर्ट में और अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स में, कि नहीं जी ना नवाज शरीफ ने कुछ करप्शन की है। इसका मतलब ये है, मैं माजरत आपका मैं टेम्पो तोड़ रहा हूं सर, बट इसका मतलब ये है कि एक आम आदमी, आप जैसा, मुझ जैसा, मोना या गरीदा जैसा, हम अदालतों से किसी भी किस्म की उम्मीद ना रखें, क्योंकि इस सारे काम के लिए जो चीज़ इस्तेमाल हो रही है वो अदलिया है। मैं बड़ी ही मोहतात अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस्तेमाल का लफ्ज़ बहुत सख्त लफ्ज़ है, लेकिन जो गुफ्तगू से अखज़ कर रहा हूँ मैं आपकी, वो यही है कि ये सब कुछ हो रहा है और किसी और के कहने, देयर इज़ अ लार्जर फोर्स बिहाइंड ऑल दिस। मोना आलम साहिबा, इसका मतलब है कि अब तो फिर ये कानून, ये लॉज आपके मेरे लिए हैं, अगर इससे ऊपर जाया जाए तो फिर एक पॉलिटिकल गेम होती है। उस पॉलिटिकल गेम में कल इमरान खान इन था, उसके पास सारे पत्ते थे, आज नहीं है, कल जो ज़ेर अताब थे आज वो हुक्मरान है, ये सर्कल दोबारा चलेगा, शायद ये कल मातूब ठहरेंगे। हाउ फार दिस इज गोइंग टू गो मोना साहिबा? ये तब तक चलता रहेगा अली साहब जब तक कोई अपना until and unless somebody puts his or her foot down और उस पे बोले कि बस अब ये बहुत हो गया है, क्योंकि हम लोग सिस्टम की दुरुस्तगी की बात नहीं कर रहे। सियासतदानों में प्रॉब्लम्स और कीड़े निकालना बहुत आसान है और ये एक इजी वे आउट है, लेकिन जो तल्ख हकीकत इसके पीछे है वो ये है कि आपका जब तक सिस्टम ठीक नहीं होगा वहां दुरुस्तगी नहीं आएगी, ये प्रॉब्लम्स हमेशा परसिस्ट करते रहेंगे। देखिए, तासुर की भी बात एक बहुत इंपॉर्टेंट है, हर केस के मेरिट्स हैं, हर केस के डीमेरिट्स हैं, चाहे वो PMLN के केसेस हों, पीपल्स पार्टी के हों, PTI के भी केसेस में अगर कोई कहता है कि कोई मेरिट नहीं है और बिल्कुल बगैर किसी मेरिट के केसेस हैं तो ये गलत होगा। मेरिट्स हर केस में मौजूद होते हैं, लेकिन अगर आप उन चीजों को, उन मेरिट्स को सिर्फ तब उजागर करें जब आपको लगे कि एक खुसूस सियासी जमात या एक खास जो सियासी शख्स है वो फेवरेट है आपका, उस वक्त आप उन तमाम मेरिट्स को भूल जाएं। लेकिन जिस वक्त वो आपकी बैड बुक्स में आ जाए, आपकी खराब बुक्स में आ जाए, उस वक्त ही अगर उसके खिलाफ तमाम तर मेरिट्स जो हैं वो अया होना शुरू हो जाएं, नजर आना शुरू हो जाएं, तो उसकी टाइमिंग के कंस्पिकुअस होने पे तो सवाल उठेंगे। ये सिस्टम का एक बहुत बड़ा फेलियर है जो कि बदकिस्मती से हमें हर दफा नजर आता है। इस दफा भी देखें, ये बात सही है कि अगर PTI ये कह रहे हैं कि हमारे केसेस खत्म। मोना साहब आपकी आवाज चली गई, मैं वापस आऊंगा मोना साहब आप पे, क्योंकि आपकी आवाज चली गई थी। जी गरीदा साहब, मसला ये है कि सिस्टम से ही तो शिकायत है, सिस्टम ही तो सपोर्ट कर रहा है इस पूरे क्या ऑपरेशन को, कि जिसमें आज कोई फेवरेट है वो कल फेवरेट नहीं होगा, जिसका जिक्र भी अमीर अब्बास साहब ने भी किया। एंड द क्वेश्चन इज स्टिल देयर कि भाई ये जो कुछ इतना हैजान बपा किया जाता है कि ये चोर है, ये डाकू है, दिन रात खबरें चलवाई भी जाती हैं, खबरें लग भी रही होती हैं कि ये डाकू है, ये चोर है, और फिर होता क्या है कि एक ही लख्त के अंदर वो सब बदल जाता है। ये कौन ठीक करेगा?
ये किसकी तरफ इशारा है या सवाल का जो आपका अच्छा सॉरी डायरेक्शन है? गरीदा साहब सो सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ। मोना इज बैक ऑन लाइन, मैं चाह रहा हूँ मुकम्मल कर लें, फिर ये सवाल आपके लिए वैसे के वैसे ही रहेगा। मैं वापस आपके पास आऊंगा। जी मोना, असल में आपका लिंक फ्रीज हो गया था, आप प्लीज कंटिन्यू कीजिएगा। जी मैं ये अर्ज कर रही थी, देखिए प्रॉब्लम उसकी कंस्पिक्युअस होने के टाइमिंग के ऊपर है। जब टाइमिंग्स इस तरह की हों और फिर वो कोइंसाइड करें फेवरेटिज्म या किसी की तरफ आपके इंतशार को लेकर या आपके हेट को लेकर, तो फिर आपकी ये वाली बातें आपके साथ होंगी। और मुझे लगता है हमारी जर्नलिस्टिक भी जो कम्युनिटी है मोटिवेटेड, अगर कोई इस तरह से कोई चीज आ रही है किसी की भी तरफ के जहां पर आपको खास तौर पर कुछ मोटिवेशन नजर आ रही है कि किसी केस के पीछे कोई मोटिवेशन है, तो उसके ऊपर इंस्टेड ऑफ दिस, जहां पर आप ये बात कर रहे थे कि चोर चोर कहना खबरें लगाई जाती थी और इसके ऊपर किसी को बहुत ज्यादा जरूरत से ज्यादा किसी को बैश किया जाता है, तो इस तरह की चीजों से आई थिंक हमारी अपनी कम्युनिटी को भी अच्छा वैसे मोना साहब एक बात मैं कहूँ, आप लोगों की इजाजत से बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं भी कहीं ना कहीं आपका हिस्सा हूँ, आपकी कम्युनिटी का हिस्सा हूँ मैं। यकीन जानिए जितनी मुनाफिक हमारी कम्युनिटी हो चुकी है ना, और जितना मुनाफिकाना किरदार हम लोगों ने, मैं अपने आप को खुद सामने रखते हुए कह रहा हूँ, आप में इंट्रोस्पेक्ट करने की जरूरत है। हाँ। सख्त तरीन अंदाज में, क्योंकि अगर हमारी बात के ऊपर कोई लोग चलते हैं, कोई सुनते हैं, तो हमारे ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी आयद होती है कि हम पूरी दयानतदारी और ईमानदारी से बात आगे करें, मोटिवेशन के तहत ना करें। बिल्कुल ठीक। गरीदा साहब मेरा सवाल जो पहले मैंने किया था वो भी, और साथ में जरा ये भी ले लीजिएगा, जरा आए आज हम सब मिलके, कम से कम 3 मेरे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं, मैं एक अदना स्टूडेंट हूं आपके बीच में, अपने गिरेबान में झांकते हैं कि हमने भी बड़ा मुनाफिकाना किरदार अदा किया। हमने हकीकत नहीं बताई है कि इस सब के पीछे क्या है और क्यों हो रहा है। हम ये तो बता देते हैं जनाब फुला घड़ी चोरी कर ली, फुला ने पनामा में उसका नाम आ गया, उसने 10,000 तनख्वाह लेनी थी नहीं ली, लेकिन हम उसके पीछे की हकीकत नहीं बताते हैं। कहीं ना कहीं हम भी जिम्मेदार हैं। ये बात आपकी दुरुस्त है, दोनों सवालात आपके बड़े लोडेड हैं, और मैं जो सहाफत की जिम्मेदारियों के हवाले से सवाल है पहले जरा उसका जवाब दे दूं। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। जिस तरह हमने मुआशरे में तकसीम देखी है, इधर तुम इधर हम, या तुम उनके साथ हो या तुम हमारे साथ हो, आइदर यू आर विद देम और यू आर अगेंस्ट अस, ये चीज ये बहुत डैमेजिंग है। इसने सोसाइटी को पूरा डिवाइड करके रख दिया है, इसने पाकिस्तान के तमाम इदारों को डिवाइड करके रख दिया, ए टू सी। चाह रहे सहाफत भी एक इदारा ही है पाकिस्तान का, इसी मुआशरे का हिस्सा है, तो सहाफियों के अंदर भी वो तकसीम आ चुकी है। कई सहाफी हमारे अंदर से सियासी जमातों के तर्जुमान, उनके सेमिनार्स में खड़े हो गए, उनके स्लोगन्स चैंट करते हैं, उनकी पॉलिटिकल कैंपेन्स लेके चलते हैं, उनका पॉलिटिकल बयानिया लेके चलते हैं, बिल्कुल ब्लैटेंटली। हम पिछले कई सालों से अपने उसी उसूल पे खड़े हैं, आज भी उसी उसूल पे खड़े हैं। मैं 2018 के बाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का बहुत ज़ेर अताब रही। सोशल मीडिया पे जितना गंद मेरे बारे में तब उछाला गया, आज भी उसी शद्दोमत के साथ उछाला जा रहा है। मैं तब भी कह रही थी कि ये सब कुछ गलत हो रहा है, आज भी कह रही हूँ कि ये गलत हो रहा है। मैंने अपनी बात का आगाज आपसे यही कहकर किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर चाहती है कि एक क्लीन स्लेट के साथ आगे बढ़ा जाए, मुल्क में वाकई इनकलाब आए, मुल्क में चीजें बिल्कुल ठीक हो जाए, एस्टैब्लिशमेंट का रोल वही हो जाए जो कि आइन के अंदर मुतय्यन है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही आगाज करना होगा। क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो सिस्टम हम देख रहे हैं, जो हाइब्रिड निज़ाम हमने देखा पाकिस्तान में, उसका आगाज 2018 से हुआ। इमरान खान ने अपना कंधा साबिका एस्टैब्लिशमेंट को पेश किया कि आईजी मेरे कंधे पे रख के बंदूक चलाएं। इमरान खान साहब ने क्या ख्वाहिश का इजहार नहीं किया था कि मेरे मुखालिफिन को जब तक कैद नहीं किया जाएगा, जब तक उनको बिल्कुल एलिमिनेट नहीं किया जाएगा पॉलिटिकल एरेना में से, इलेक्टोरल एरेना में से, तब तक मैं खेलूंगा नहीं बाजी आके। तो हमें कहीं ना कहीं से आगाज करना होगा, कहीं ना कहीं से आगाज करना होगा। आप इस बात पे एम्फसाइज कर रही हैं गरीदा साहब, चूंकि वक्त मेरे पास कम है, अब हम क्विकली आगे बढ़ते जाएंगे। ये आपने बड़ा अच्छा जुमला कहा कि कहीं ना कहीं से आगाज करना होगा। व्हाई नॉट स्टार्ट फ्रॉम 2018। मैं अमीर अब्बास साहब, एक तो ये जुमला जो गरीदा साहबा कह रही है, एक दूसरा साथ में मेरा भी एक वही सवाल ले लीजिएगा सर, कि इसमें हमारा किरदार कितना भद्दा है, कितना भयानक है। हमारे से मुराद आपकी मेरी बिरादरी के लोग या शायद हम खुद भी। एक तो जो कह रही है गरीदा, मैं इनसे 100 नहीं 1000% मुत्तफिक हूँ। आए यहीं से शुरू कर देते हैं, छोड़ दें कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में जनरल बाजवा का और पीडीएम का क्या किरदार था, छोड़ दें। कहा सुना बात, तो सर 2018 में तो किरदार था ना 2 साल में, सब 2018 में तो उन्हीं का किरदार था। मैं यही कहने जा रहा हूँ, मैं यही कहने जा रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि जो 2022 में हुआ उसका हम सवाल ही नहीं करते। ठीक, उसका सवाल ही नहीं करते, उसको एक तरफ रखते। ये जो अब हो रहा है इसका भी सवाल नहीं करते, एक तरफ रखते। आए 2018 से हम 4 लोग बैठे आए मुतालबा करें
کہ 2018 کے الیکشن کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو پاکستان کی پارلیمنٹ میں بلایا جائے, جیسے کل کانگریشنل ہیئرنگ ہوئی امریکہ میں, جیسے ڈونلڈ لو کو بٹھا کے براہ راست وہاں پہ امریکی کانگریس مین اور کانگریس ویمن نے اس پر تابڑ توڑ سوالات کیے ہیں. میں تو آگے بڑھ کے کہہ رہا ہوں, آپ سے اور غریدہ صاحبہ سے آگے بڑھ کے بات کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں پارلیمنٹ میں ہم 2000 نہ اس سے پہلے کا کوئی احتساب میں مانگتا ہوں نہ اس کے بعد کا مانگتا ہوں. خواجہ آصف بھی شروع تو کر دیں, شروع تو کر دیں کہیں سے. میں تو آبجیکٹو بات کر رہا ہوں, میں تو نہیں کہہ رہا کہ 18 کو بچا لیں اور 22 کو پکڑ لیں. صحیح, میرا تو کوئی 18 سے تعلق لیکن نہیں یہ ہے. ہوگا صحیح میں تو شاہ کہہ رہا ہوں صاحب, 18 سے شروع کریں. یہ کوئی کرے گا, ہاں اب آئے نا, ہوگا اب آئے نا, گھنٹی کون باندھے گا؟ یہاں پہ آئے نا, یہاں پہ آپ نہیں آئیں گے, یہاں پھنسیں گے آپ کہ ہوگا نہیں نا. 18 سے شروع کریں, بٹھائیں جنرل باجوہ کو, بٹھائیں جنرل فیض کو, عمران خان کو بھی بٹھائیں نا, ڈی جی آئی کو, عمران خان کو بھی بٹھائیں سر, عمران خان بینیفیشری تھے اس کو بھی. بھائی جب تو بھائی میں اچھا اس طرح تو پھر میں کہتا ہوں شاہ محمود کو میں جب کہہ رہا ہوں کہ بٹھائیں, اوپن کر دیں نا, اس میں 5 لوگ آتے ہیں, 50 آتے ہیں, 500 آتے ہیں, 5000 آتے ہیں, 5 لاکھ آتے ہیں, 5 کروڑ آتے ہیں, بٹھائیں. میں کوئی کنڈیشن لگا رہا ہوں کہ فلاں کو بٹھائیں فلاں کو نہ بٹھائیں. اچھا, کنڈیشن لگانے والا کنڈیشن لگانے والا فلاں سن سے شروع کرے فلاں, لیکن ہوگا نہیں تو میرا قصور تو نہیں ہے نا بھائی. اگر میں آج 2022 کی بات کروں تو مجھے آپ کو 18 کی بات کرو, کیوں بھائی؟ میں کہہ رہا ہوں کہ 18 سے شروع نہ کرو. جب میں کہوں 18 سے شروع کرو تو کب وہ ہوگا نہیں, تو ہوگا نہیں تو آپ نے نہیں کرنا نا. میں تو 22 کا سوال کروں گا, میں تو 23 اور 24 کے 8 فروری کا سوال کروں گا. باقی اس میڈیا کو جو خود کو فورتھ پلر کہتا ہے اس کو کیوں سانپ سونگا ہوا ہے سر؟ یہ سوال آپ ہی کر رہے ہیں یا آپ جیسے چند ایک اور ہوں گے؟ ہماری ضرورت نہیں ہو پا رہی. چونکہ سارا میڈیا آبجیکٹو نہیں رہا. میڈیا میں انڈیویجولز بن چکے ہیں دم چھلے, انڈیویجولز کے اور پولیٹیکل پارٹیز کے اور غیر سیاسی قوتوں کے. کوئی مالی مفاد کی خاطر بنا ہوگا, کوئی کسی اور چکر میں. یہ مرتضیٰ سولنگی نے کیا کیا؟ صحافی سے اقتدار, پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں ڈی جی ریڈیو, پھر واپس صحافی, پھر وزیر اطلاعات, پھر صحافی, ٹوپیاں بدل کے. یہ کون کیا الو کی پٹھی ہے؟ کل ایک جملہ میں نے پڑھا سولنگی صاحب کا, انہوں نے عمران خان کا نام رکھا ہے اڈیالہ کا الو. یہ میں نے ان کا ٹویٹ پڑھا ہے, کوئی کسی کو شک ہو تو جا کے ٹویٹ دیکھ لے ان کا. یہ ایک صحافی کی زبان میں آپ کو نوازا کیوں گیا تھا ان کو؟ نوازا کیوں گیا تھا ان کو؟ اسی بنیاد پر تو نوازا گیا تھا نا کہ پچھلے 6 سال سے وہ صبح شام عمران خان کو گالیاں دیتے تھے. یہ میرٹ تھا اس ملک میں, یہ کریڈینشل تھے. ٹھیک شاہ صاحب, یہ کوالیفیکیشن کرائٹیریا تھا ان کے سی وی کا. مونا عالم صاحبہ, صحافیوں کا وزیر اعلیٰ بن جانا, صحافیوں کا عہدے لے لینا, میں دوبارہ آتا ہوں, ہماری منافقت اس میں کتنی عیاں ہے, کتنی واضح ہے؟ اپنی برادری کی بات کریں. ایکچولی یہ ایک عجیب بھدا ٹرینڈ ہے اور یہ سب نے اپنے اوپر یہ جھولا پہن لیا ہے کہ جب آپ کو لگے کہ ایک خاص جو طرف ہے وہ مستحکم ہے, ان کے پاس طاقت ہے, اقتدار ہے. اچھا میں فکس کرواتا ہوں, جی امیر عباس کو آواز نہیں جا رہی تھی, ابھی وہ فکس کروا رہا ہوں میں, آپ کنٹینیو کیجئے مونا صاحب. جی میں یہ عرض کر رہی ہوں کہ دیکھیں, یہ میں اگری کرتی ہوں پوری اسی بات سے کہ ہم نے ایک بھدا فیشن بنا لیا ہے کہ جب ہمیں لگتا ہے کہ کسی کے پاس اقتدار ہے, کسی کے پاس طاقت ہے, تو ان کے ذہن سے مماثلت رکھتی ہوئی باتیں کریں, ان کے ذہن سے مماثلت رکھتے ہوئے آپ اپنے ویوز رکھیں اور پھر ان کو بولیں کہ نہیں یہ ہم کسی کی لائن تو نہیں کر رہے, یہ ہمارے صحافتی ویوز ہیں. تو یہ مجھے بتائیں, کچھ لوگوں کا تذکرہ ہوا کیا اس سے پہلے پی ٹی آئی کے دور میں اس طرح کے لوگوں کی کمی تھی جو کہ اس وقت مطلب بالکل نیکڈ گالیاں دیا کرتے تھے جس طرح سے, اور باتیں کیا کرتے تھے, اور پھر ان کو نوازا جاتا تھا. کچھ نوازشیں آنکھوں کے سامنے ہوتی تھی. لیکن مونا صاحبہ یہی تو امیر عباس کہہ رہے ہیں کہ کہیں سے تو شروع کریں. کیا ہم شروع کر پائیں گے کہیں سے؟ یہ بالکل بات ٹھیک ہے, اور میں تو بلکہ ان سے سوال کر رہی ہوں جو یہ کہہ رہے ہیں 2018 سے شروع کریں. ان کو 2018 سے پہلے کی تاریخ بھول گئی ہے. مطلب وہ اتنی ماشاءاللہ عمر دراز, یہ تمام ہمارے سیاستدان ہیں, ایسے بچے بن رہے ہیں جیسے 2018 میں دنیا شروع ہوئی ہے اور 2018 میں ان کا جنم ہوا ہے. 2018 سے پہلے کیا ٹینٹڈ پاکستان کی نہیں تھی کبھی سیاسی تاریخ؟ بالکل کے خلاف کیا کرتی رہی, اور پھر ان کا فائدہ اگر اٹھایا کسی تھرڈ پاور نے یا عمران خان صاحب نے. تھرڈ پاور کا ایوالو ہونا کوئی برائی نہیں ہے, تھرڈ پاور کا کسی کے اشاروں پر ایوالو ہونا بری بات ہے, یہ بیسکلی غلط ہے. تو اگر یہ جو دو جماعتیں جو کرتی رہی ہیں ایک دوسرے کے خلاف, ابھی بھی آپ مجھے بتائیں ایک دن الیکشن کو گزرا نہیں تھا اور ان کا ویو بدل گیا تھا. پہلے کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم لوگ آپس میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں, بالکل ان کے ساتھ چلنا ناممکن ہے, ہمیں 3/4 اکثریت دیں, ہمیں سمپل میجورٹی دیں,
اور ہمیں کھلی میجورٹی دیں، دوسری طرف کہتے ہیں نہیں اب ہم بلا رہے ہیں سب کو اور یہ قومی مفاد میں ہم بالکل راتوں رات بدل گئے، نتائج دیکھتے ہوئے بدل گئے. تو مطلب یہ آپ سمجھے کہ اس میں کوئی ایک بلینکٹ بھی نہیں چھوڑا ہے کہ کوئی آپ ایک دن کا بھی اپنے کوئی سٹیٹمنٹ تبدیل کرنے سے پہلے ایک دن کا بھی وقفہ لے لیں، وہ بھی نہیں چھوڑا جاتا ہے. اب تو ایک چاند رات بھی نہیں گزارتے ہیں. مولانا صاحبہ میں انتہائی مشکور ہوں، کاش مزید وقت ہوتا. میں اس ڈیبیٹ کو دل تو نہیں کر رہا ختم ہو، کیونکہ اب ہم اس کے بعد میں نے عوام پہ آنا تھا، لیکن انشاءاللہ اس کے لیے ایک اور نشست رکھیں گے. آپ کا بہت مشکور ہوں سید امیر عباس صاحب. سر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا. محترمہ غریدہ صاحبہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. آج ایک واقعہ پیش آیا، بلکہ واقعہ تو پرانا ہے لیکن ویڈیو آج وائرل ہوئی ہے. ایک خاتون ایک یونیورسٹی کے اندر، معروف یونیورسٹی کے اندر ایک پروفیسر کو سر عام مار رہی ہے، پیٹ رہی ہے. اس کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے. دوستو یہ جو ہراسانی کا الزام ہے یہ کتنا سنگین ہوتا ہے. کیا ہراسانی کا الزام پروف کرنا آسان ہوتا ہے؟ ماضی میں جھوٹے الزامات بھی لگتے رہے ہیں، بڑے بڑے سکینڈل بھی آئے اور اس کے بعد پتہ چلا کہ اس سکینڈل کی کوئی حقیقت نہیں تھی. اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہمارے ملک کے معروف اینکر پرسن سید اقرار الحسن صاحب ہوں گے اس وقفے کے بعد. بریک کے بعد حاضر ہیں ناظرین. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی وطن عزیز کا قدیم ترین تعلیمی ادارہ آج ایک بار پھر خبروں میں ہے. یونیورسٹی میں استاد کو تشدد کا نشانہ بنانے کا واقعہ اس وقت موضوع بحث ہے. ادھوری خبر پر جامع تبصرے کیے جا رہے ہیں. کچھ افراد کی نظر میں استاد معتوب ہے اور بعض افراد استاد پر فائلیں پھینکنے والی خاتون کو الزام دے رہے ہیں. واقعے پر یونیورسٹی کی جانب سے کمیٹی بنا دی گئی، تحقیقات ہو رہی ہیں. اس وقت تک معلومات کے مطابق استاد کو تشدد کا نشانہ بنانے والی خاتون بائیو ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ سے 8 سال قبل فارغ التحصیل ہو چکی تھی، جبکہ اس نے انگریزی ڈپارٹمنٹ کے لیکچرار کو تشدد کا نشانہ بنایا. اب سوال یہ ہے کہ 8 سال کے بعد خاتون ڈپارٹمنٹ کیوں آئی؟ اس وقت یونیورسٹی کی سیکیورٹی کہاں تھی؟ ذرائع کے مطابق اس سے بھی قبل یونیورسٹی میں 2 واقعات ہو چکے ہیں جو کہ بعد ازاں غلط ثابت ہوئے، لیکن اس خبر کو ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے دیکھ رہا ہے. اور یہ پہلی بار نہیں ہوا، کئی واقعات میں شکایات درج ہوئی ہیں، انکوائری ہوئی، تحقیقات ہوئی، مگر بعد ازاں الزام غلط ثابت ہوا. اس دوران جس فرد پر الزام لگایا جاتا ہے اس کی کردار کشی کی جاتی ہے، اس کا میڈیا ٹرائل ہوتا ہے، معاشرہ اس کا جینا حرام کر دیتا ہے. الزام جھوٹا ثابت ہونے پر ادارے کی ساکھ کو بنیاد بنا کر رپورٹ دیا جاتا ہے. ناظرین، جس فرد پر الزام لگایا جاتا ہے اس سے معاشرہ معذرت کرتا ہے اور نہ ہی الزام لگانے والے اظہار ندامت کرتے ہیں. بے گناہی اور ذہنی تشدد کا شکار بننے والا فرد معاشرے میں تنہائی کا شکار ہو جاتا ہے اور یوں ہی اکیلا پن اس کی جان لے لیتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہراسانی کے تمام الزامات جھوٹ ہوتے. جامع کراچی ہو یا پھر بلوچستان یونیورسٹی، گوبر یونیورسٹی ہو یا بہاولپور یونیورسٹی، جامع پنجاب ہو یا سوات یونیورسٹی، ملک کا کوئی بھی تعلیمی ادارہ ایسا نہیں جہاں پر اساتذہ پر اپنی طالبات کو ہراساں کرنے کا الزام نہ ہو. آئے روز طالبات کی جانب سے جنسی ہراسگی کے کیسز سامنے آ رہے ہیں. جہاں یہ بڑھتے کیسز لمحہ فکریہ ہیں، وہیں اس کی وجوہات بھی جاننا ضروری ہے کہ آگاہی کے سبب یہ کیسز اب زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں یا پھر واقعی اس طرح کے کیسز میں اضافہ ہوا. غیر سرکاری تنظیم دختر فاؤنڈیشن کی 2020 کی ایک رپورٹ کے مطابق انہیں 20,741 سے زیادہ شکایات موصول ہوئی، جس میں حیران کن بات یہ تھی کہ 16,981 شکایات مختلف یونیورسٹیوں کی طالبات کی طرف سے درج کرائی گئی تھی، جس کا مطلب یہ کہ 82% یونیورسٹیوں سے موصول ہونے والی شکایات پروفیسرز اور لیکچرارز کی جانب سے طالبات کو جنسی طور پر ہراساں کرنے سے متعلق تھی. کچھ حالیہ کیسز کی بات کی جائے تو 21 جولائی کو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں ہونے والے واقعے نے پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا تھا. غازی یونیورسٹی ڈیرہ غازی خان میں 2 یونیورسٹی پروفیسرز کو ہراسانی کے کیسز میں معطل کیا گیا. اسی طرح سوات یونیورسٹی میں طالبات اور خواتین اساتذہ نے رجسٹرار امتیاز علی کے خلاف ہراسانی کی شکایت کی. 2023 میں ہی سندھ کی ایک یونیورسٹی میں بھی طالبات کو ہراساں کرنے کا واقعہ سامنے آیا، لیکن اتنی شکایات اور معاملات کے باوجود انکوائری کمیٹیز میں اکثر شکایات ثابت نہیں ہوتی، جس کے بعد ہراسانی کے الزامات پر سوالات اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. بہاولپور یونیورسٹی کے اسکینڈل پر خوب ہنگامہ آرائی ہوئی، موبائل فون ویڈیوز کے الزامات لگائے گئے. پولیس اور انتظامیہ نے بھی بلند و بانگ دعوے کیے، مگر جوڈیشل ٹریبونل کی رپورٹ میں تمام دعوے جھوٹ ثابت ہوئے. 2019 میں ایم اے او کالج میں ایک لیکچرر
لیکچرار افضل محمود نے خاتون طالب علم کی جانب سے ہراساں کرنے کا الزام عائد کیا گیا. الزام جھوٹ ثابت ہوا مگر انتظامیہ کی جانب سے تصدیقی خط جاری نہیں کیا گیا, جس سے دل برداشتہ ہو کر انہوں نے خودکشی کر لی. جامعہ کراچی میں بھی لیکچرار پر ہراسانی کا الزام عائد کیا گیا جو جھوٹ ثابت ہوا مگر استاد کو پاکستان چھوڑنا پڑا. حالیہ واقعہ اور ماضی کے واقعات کے بعد کئی سوالات پیدا ہوتے ہیں. ان کے جوابات لیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف اینکر پرسن جناب اقرار الحسن صاحب. بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا. شاہ صاحب ہم نے بتایا ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ کس طرح سے یہ واقعات ہوتے ہیں, غلط ثابت بھی ہو جاتے ہیں, صحیح بھی ثابت ہوتے ہیں, لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کوئی ایک طریقہ نہیں ہے ان واقعات کی تحقیقات کا. آپ خود بینگ صحافی ان معاملات کو کور کرتے آئے ہیں, ان کی تہ تک پہنچتے آئے ہیں. کیسے تحقیقات کی جائیں, کس طرح سے میک شور کیا جائے کہ ایسے واقعے کو رپورٹ کرنے سے پہلے کون کون سی چیزیں مد نظر رکھی جائیں کہ واقعہ آبجیکٹیولی رپورٹ ہو, نہ کہ کسی ایک کے حق میں کسی ایک کے خلاف رپورٹ. علی بڑی عجیب و غریب سی یہ صورتحال ہے. ظاہر ہے دیکھیے ہم نے اس پر دو مختلف طرح کی چیزیں دیکھی. ایک تو یہ کہ واقعتاً ظاہر ہے اس حقیقت کو بھی جھٹلایا نہیں جا سکتا کہ پاکستان کے تعلیمی اداروں کے اندر کس طرح سے خواتین کا استحصال ہوتا ہے. نہ صرف پاکستان کے تعلیمی اداروں میں بلکہ جہاں بھی مرد حضرات کسی بھی استحصالی پوزیشن میں ہوتے ہیں, یعنی وہ ڈیسیژن میکنگ کر سکتے ہیں, تو وہاں اس بات کا امکان پیدا ہو جاتا ہے کہ خواتین کا استحصال کیا جائے. میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. ہم نے گومل یونیورسٹی ڈیرہ اسماعیل خان اس کا ایک پروگرام ریکارڈ کیا. اسلامک عربک سائنسز کے وہ ہیڈ بھی تھے, جو ڈین آف آرٹس بھی تھے, اور یونیورسٹی کا جو کیمپس تھا سٹی کیمپس اس کے سربراہ بھی تھے. بڑے باریش تھے اور بڑی ایک مذہبی جماعت سے ان کا تعلق بھی تھا. تو ہم نے ان کی ہڈن ویڈیوز ریکارڈ کی مختلف طالبات کے ساتھ کہ وہ کس طرح سے نمبر بڑھانے کے لیے, پاس کرنے کے لیے, پھر نوکری کا لالچ دے کر کس طرح سے خواتین کا جنسی استحصال کیا کرتے تھے, اور اس میں واضح ثبوت تھے. اور جب وہ ثبوت لے کر ہم ان کے پاس گئے تو ظاہر ہے چونکہ وہ بڑے ناقابل تردید ثبوت تھے تو انہوں نے تسلیم کیا اس بات کو. اسی وقت اپنا ریزگنیشن وائس چانسلر کے سامنے کھڑے ہو کے انہوں نے لکھا. لیکن بعد ازاں وہیں جو شخص خود مان گیا اپنی تمام تر چیزیں اور خود اعتراف کرنے کے بعد خود ریزائن کیا اس نے اخلاقی طور پر, اس شخص کو عدالت نے باعزت بری کر دیا. اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ آپ اقرار الحسن صاحب کے خلاف کارروائی کیجیے. تو یہ بات تو اس کا امکان موجود ہے کہ استحصال ہوتا ہے, لیکن انفارچونیٹلی سسٹم سپورٹیو نہیں ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ دیکھیے اس بات کو بھی ہمیں ملحوظ نظر رکھنا ہوگا کہ آپ کسی بھی خاتون کو بھی یہ اجازت نہیں دے سکتے کہ وہ بغیر کسی ثبوت کے, بغیر کسی چیز کے, کسی بھی شخص کی جہاں خواتین کی عزت مقدم ہے ان کا احترام لازم ہے, وہیں پر مرد حضرات کے لیے بھی جب تک کوئی ایویڈنس نہ ہو مجھے یہ لگتا ہے کہ تب تک شاید کوئی بات نہیں کی جانی چاہیے. دیکھیے ہوتا کیوں ہے یہ جو سارا معاملہ ہے نا جنسی ہراسانی کا اور می ٹو اینڈ آل دیٹ, یہ ہم نے جس معاشرے سے مستعار لیا ہے یہ سارا کچھ, اس معاشرے کے اندر اگر کوئی 22 سال بعد بھی کھڑی ہو کے کوئی خاتون یا مرد یہ کہتا ہے کہ یہ فلاں نے مجھے جنسی طور پر ہراساں کیا تھا یا جنسی طور پر میرا استحصال کیا تھا, تو اس معاشرے میں اس بات کی ویلیو اس لیے ہوتی ہے کہ وہاں جھوٹ کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے, یا ان معاشروں میں جھوٹ تقریباً نہ ہونے کے برابر بولا جاتا ہے. ہمارے ہاں یہاں جہاں روزانہ عدالتوں میں قرآن مجید پر حلف لے کر جھوٹی گواہیاں دی جاتی ہیں, وہاں ہم محض کسی بھی خاتون کے بیان کو دلیل مان کر کسی بھی شخص کی عزت کو تاراج نہیں کر سکتے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کے لیے قوانین کو مزید واضح کرنے کی ضرورت ہے, اور جب تک کوئی بات پایہ ثبوت کو نہ پہنچ جائے یا جب تک ناقابل تردید ثبوت نہ ہو کسی کے پاس, تب تک کسی پر کیچڑ اچھالنے سے گریز کرنا چاہیے. اور اگر کوئی ایسا واقعہ ہو بھی جاتا ہے تو جب تک ایویڈنس نہ ہو مجھے لگتا ہے تب تک اس پر بات نہیں کرنی چاہیے. اچھا چلیں پھر مطلب کس طرح بات کی جائے, اس معاملے کی تحقیقات کس طرح کی جائے, آپ کیا طریقہ کار اختیار کرتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں میں اگر بہاولپور یونیورسٹی کی بات کروں, آپ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا, بہت رپورٹ کیا آپ نے اس معاملے کو, بعد ازاں تحقیقات ہوتی ہیں, تحقیقاتیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ایسا نہیں تھا جو کلیم کیا جا رہا تھا, یہاں تک کہ آپ کو بھی غلط ثابت کیا گیا, آپ کو بھی کہا گیا کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. اب ایسے معاملے کی تحقیقات اگر کی جائیں تو کس طرح کی جائیں, کیا صحافتی اصول ہونے چاہیے اس کے؟ ہاں دیکھیے یہ تو ظاہر ہے جب تک کوئی ثبوت نہیں ہوگا مجھے لگتا ہے کہ ظاہر ہے اس معاملے کے اندر کسی کو بھی قصوروار نہیں ٹھہرانا چاہیے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. علی ہمیں روزانہ کی بنیاد پر نا ایسے درجنوں واقعات کی رپورٹنگ ہوتی ہے. بہت ساری خواتین اپنے سرکاری اداروں کے اندر, سکولز کے اندر, یونیورسٹیز کے اندر اور بہت سارے دیگر مقامات پر, فیکٹریز میں, جہاں جہاں مقام, وہ اس طرح کی شکایات کرتی ہیں. لیکن ہم نے جب تک کوئی ایویڈنس نہیں تھا ہمارے پاس تب تک اس معاملے میں ہم نے کوئی پیش رفت نہیں کی. میں نے گومل یونیورسٹی کی مثال آپ کو دی کہ ناقابل تردید ہم نے خفیہ ریکارڈنگز کرنے کے بعد اس شخص کو اس کے انجام تک پہنچایا. اس معاملے میں بھی مجھے یہ لگتا ہے کہ ظاہر ہے
یعنی ایسا نہیں ہو سکتا نا کہ آپ ایک کلین چٹ دے دیں کہ جو بھی لڑکی ہے جو بھی خاتون کسی بھی مرد پر نہ خاتون کو شاہ دی جا سکتی ہے نہ ہی مرد کو دی جا سکتی ہے. اچھا میں اگلا سوال چونکہ وقت کم ہے شاہ صاحب, یہ آپ احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں سر, ایک پیر صاحب ہیں ان کے خلاف احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں, ان کا نام آپ نے شف شف سرکار بھی رکھا ہوا ہے, یہ اس کی کہانی کیا ہے, کیوں احتجاج کرنے جا رہے ہیں آپ؟ اور پہلے تو آپ نے ان کے خلاف کافی ویڈیوز کی ہیں, کافی پروگرامز کی ہیں, اب احتجاج کیوں کرنے جا رہے ہیں آپ؟ جی بالکل بالکل, دیکھیے ہم نے ظاہر ہے ان کے باقی سارے معاملات ایکسپوز کیے کہ کس طرح سے وہ چینیں اور کیلیں نکال کے فراڈ کر رہے تھے دین کے نام پر, اینڈ آل دیٹ, پیسے لوٹے جا رہے تھے, اس کے ویڈیو ایویڈنس دکھائے. لیکن ایک تو حال ہی میں ہمیں کچھ چیزیں معلوم ہوئیں کہ وہ کس طرح سے خواتین کو باقاعدہ قید, عملاً قید کر کے رکھتے ہیں. دیکھیے وہ خواتین جو وہاں ان کی عقیدت میں جاتی ہیں, جنہیں یہ خوف زدہ کرتے ہیں کہ جنات کا معاملہ ہے, موکلات ہیں, نظر بد ہے, شیاطین ہے, تو آپ سوچیے اس خوف کا یہ کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو یہاں بھی یہ ایک استحصالی پوزیشن میں, بیکاز یہ دین کا نام استعمال کر رہے ہیں, یہ اسلام کا نام استعمال کر رہے ہیں, یہ اپنی جو پیری مریدی کی عقیدت ہے اس کو مس یوز کر رہے ہیں, اور اس کے نتیجے میں ایک طویل فہرست ہے جس کو میں نے اپنے ویلاگ میں بتایا, خواتین کی جو بیچاری ان کے ہاتھوں استعمال ہوتی ہیں تقدس کے نام پر, عملیات کے نام پر, شیاطین, موکلات اور جنات کے نام پر. تو اس معاملے میں انشاءاللہ العزیز پہلے ہم نے 23 تاریخ مقرر کی تھی, لیکن 23 کو چونکہ پریڈ ہے اور اس بات کا امکان ہے کہ پنڈی اور اس کے اطراف میں سگنلز, موبائل سگنلز میں اور ٹریفک میں کچھ تعطل ہوگا, تو ہم نے 24 مارچ اتوار کے روز دوپہر 12 بجے یہ طے کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ ڈیجیٹل میڈیا پاکستان کا, مین سٹریم میڈیا, ان سب کو بلائیں گے, اور یہ تمام تر تفصیلات جو خواتین کے استحصال کی ہیں اسپیسیفکلی یہ انشاءاللہ ان کے سامنے رکھیں گے. دین پھر ہم ان کے اڈے کے باہر پرامن احتجاج کریں گے, دنیا کو بتائیں گے کہ اسلام کا یہ چہرہ نہیں ہے. شاہ صاحب بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین ہم ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد کراچی جو کہ روشنیوں کا شہر ہے, اس روشنی کے شہر میں ایسے گڈھے ہیں جو کہ زندگیوں کے اندھیرے کرتے جا رہے ہیں, لوگوں کی زندگی کی روشنی گل کرتے جا رہے ہیں. ایک ایسی فیملی ہمارے ساتھ موجود ہوگی جو کہ آپ کو دل دہلا دینے والی داستان سنائے گی اس وقفے کے بعد. جی ناظرین, کراچی کے مین ہولز جو ہیں وہ موت کے کنویں بن چکے. چھوٹے چھوٹے بچے گلیوں میں کھیلتے ہوئے ان گڑھوں میں جا گرتے ہیں, اپنی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں. یہ واقعات پے در پے ہو رہے ہیں, اور ایک واقعہ آج پیش آیا, 4 سال کا محسن لاشاری, یہ کھلے گٹر میں گر گیا. بدقسمت ماں کی گود اجڑ گئی, اور اس وقت جو ہے وہ پورا گھر ماتم کدہ بنا ہوا ہے. یہ غفلت یا یہ مجرمانہ غفلت, اس کی بھینٹ نہ جانے کتنے ایسے بچے چڑھ چکے ہوئے ہیں. اس پر بات کرنے کے لیے اسی بدقسمت خاندان کے افراد ہمارے ساتھ آج موجود ہیں. ہمیں محترمہ آمنہ بی بی صاحبہ نے جوائن کیا ہے, جو کہ پھوپھی ہیں اس معصوم بچے کی. محسن جو کہ ایک ننھا پھول تھا ہمارے ساتھ موجود ہیں. غلام مصطفیٰ صاحب موجود ہیں جو کہ والد ہیں اس بچے کے. بہن میں آپ سے مخاطب ہوں, مجھے بتائیے گا کہ پہلے تو یہ واقعہ ہوا کیا, اور دوسرا یہ کہ یہ آپ کے علاقوں میں اسی طرح سے گٹروں کے ڈھکن کھلے رہتے ہیں؟ بھائی یہ گڈر سارے شاہ لطیف کے سارے گڈر کھلے ہوئے ہیں, کوئی بھی گڈر بند نہیں ہے. اس گڈروں کی وجہ سے ہم نے اپنے گھر میں اپنے بچوں کو تالا لگا کے رکھتے ہیں. بس مہمان آئے تھے تھوڑی دیر کے لیے, وہ چلے گئے. ہم لوگوں نے پکھا کی تار ٹوٹ گئی تھی, وہ پکھے کی تار بنانے میں لگے رہ گئے. بچہ باہر چلا گیا کوئی چیز لینے کے لیے. نہیں ہمارے بچے کو یہاں پہ کوئی کھیلنے کی سہولت ہے, نہیں کوئی آرام کرنے کی سہولت ہے, نہیں یہاں پہ بجلی ہے, نہ کوئی گیس ہے. ہم لوگ ایسے کرائے کے مکانوں میں رہ رہے ہیں. بس ہماری یہی انتظامیہ سے یہی اپیل ہے کہ یہاں کے گڈر کے ڈھکن بند کرائے کے جائیں. ہمارے بچے جو ہیں تو کھیلنے سے بھی محفوظ نہیں ہے یہاں پہ. کہاں جائیں ہمارے بچے, گھر میں کہاں جائیں, ایک ہی گھر میں کیسے رہیں. ہم کورٹ میں جائیں گے, ہم کورٹ میں جا کے اپیل کریں گے. بس یہی ہماری درخواست ہے, کسی اور کا بچہ نہ جائے. امیر ہو غریب ہو ہمیں سب کا دکھ ہوتا ہے. کسی امیر کا جاتا بھی ہم ایسے ہی روتے رہتے تھے. ہمیں ساروں کا دکھ ہوتا ہے. ہم نے رات دن کے لیے روزہ رکھ لیا ہے. ہمارے گھر میں کوئی مرد کمانے نہیں جاتا, ایسے ہی بیٹھے ہیں. کوئی کھانے کے لیے چیز نہیں ہے, ہم لوگ ایسے روزہ رکھ رہے ہیں, چینی کے اوپر ہم لوگ روزہ رکھ رہے ہیں. نہیں ہمارے کو کام دھندا ہے, نہیں ہمارے کو راشن کارڈ ہے, نہیں ایٹم کارڈ ہے, نہیں کچھ بھی نہیں ہمیں ملا ہے. ہم لوگ غریب جائیں تو کہاں جائیں. یہ ہمارے محسن کی ہمارے پاس تصویر بس ایک ہی نشانی رہ گئی ہے,
जो जिसकी 10 दिन पहले तस्वीर हम लोगों ने निकाली थी, ऐसे ही खेलते खेलते हुए निकल गई ये तस्वीर। कुछ भी उसका नहीं बचा हमारे पास, यही एक निशानी बच गई है। अब सारी जिंदगी हम रोएंगे, हम किसको बोलेंगे। वोट देने जब जाते हैं हम अपने बच्चों को ताला लगा के जाते हैं, पाँव नंगे जाते हैं, सारा दिन हमारे बच्चे भूखे रहते हैं, हम लोग वहाँ पे लाइन में लगे रहते हैं वोट देने के लिए। हमारे पास अभी कोई भी नहीं आया कि हमारी कोई मदद करे, कोई क्या अपील करे। हमारी यही है बस गटर बंद किए जाएं, हम जाएं तो गरीब लोग कहाँ जाएं। नहीं हमारे बच्चों को पढ़ाई की सहूलत है, नहीं सरकार की कोई भी चीज की सहूलत नहीं है हमारे बच्चे को। हमारे बच्चे ऐसे ही बस पड़े रहते हैं। जब ये वोट मांगने आते हैं आपसे बहन, तो ये वादे करते होंगे, दावे करते होंगे, और आज यही वोट मांगने वाले वो अभी तक नहीं आए आपके पास। आपको मालूम है मैंने ये मौजू इसीलिए चुना, मैं देखने वालों से भी मुखातिब हूं कि अगर खुदा ना खास्ता यहाँ पे हमारे अशराफिया के बच्चे होते, मैं नाम नहीं लेता, चलो आज अगर यहाँ जरदारी साहब आप सुन रहे होंगे, मुराद अली शाह साहब आप भी सुन रहे होंगे, आप सब साहिब औलाद हैं, अगर यहाँ पे खुदा ना खास्ता आपके बच्चे होते तो एक कोहराम ना मचा होता। अव्वल पहली बात तो ये कि होते ना, लेकिन अगर किसी सियासतदान का या वो जो कि वोट मांगने यहाँ पे इन कच्ची गलियों में इनके पास इन गरीब लोगों के पास आता था, अगर खुदा ना खास्ता ये उसका बच्चा होता, तो मैं सवाल करता हूं अपने मीडिया से, आप कैसे रिएक्ट करते। आज यहाँ पे सारी खबरें पसे पुष्ट होती हैं और ये खबर सफ़े अव्वल पर होती, लेकिन आज चूंकि ये गरीब का बच्चा था, मोहसिन एक गरीब था, गरीब का बच्चा था, वो मारा गया, नाहक मारा गया, इसलिए कोई पूछने तक नहीं आया इस खानदान को। किसी ने इतनी भी जहमत नहीं की है कि 2 लफ्ज ताजियत के बोल जाए आके इस खानदान को, चे जाए कि इन गटरों का ढक्कन बंद करवाएं कि कल को कोई और मोहसिन इसका लुकमा ना बने। अफसोस है मुझे अपने आप को इस माशरे का हिस्सा कहते हुए, जहां पे जान की कीमत भी सिर्फ अशराफिया की है, गरीब की जान की कीमत भी नहीं है। बहन मुझे ये बताइए कि इस वाकये के बाद आपने कहीं शिकायत की वहां की मकामी इंतजामिया को कि ये क्या है, तो बच्चों की जान ले रही है ये चीज? यही मीडिया वाले आए थे, हमने यही शिकायत की है कि कोई भी नहीं हमारे पास है। मैंने अपनी मदद मैंने अपने बच्चे को निकाला है और फिर मैं वहीं पे बेहोश हो गई थी। फिर आस पड़ोस वाले आए, मुझे उठा के लेके चले गए मेरे बच्चे को। फिर जब मुझे होश आया, मैं अपने बच्चे को लेके भागी हूँ अस्पताल में, सिटी हॉस्पिटल में लेके जाके भागी, उधर पहुंची हूँ। उन लोगों ने कहा कि ये बाजी आपका बच्चा अब नहीं है, इस दुनिया में नहीं रहा। उस लोगों ने पानी निकाला है, क्या किया है। हसन हॉस्पिटल में मेरा बच्चे को मैं लेके भागी हूँ, खुद अपनी मदद में आप भागी हूँ, कोई मेरे पास नहीं आया। मेरे भाई भी घर में नहीं थे, फिर मैंने उन लोगों को बुला लिया है। कोई बंदे आए थे हमारे घर में, बस हमें उसका नाम नहीं पता है, पता नहीं कौन लोग थे, कि मरहम पट्टी के आप लोगों को कुछ पैसे दे दे। हुकूमत हम मरहम पट्टी के लिए अपना बच्चा खोया है के। अच्छा, कह रहे थे कि मरहम पट्टी के पैसे देंगे आपको? जी हाँ, आप लोगों को मरहम पट्टी के पैसे दे दें। तो कुछ दिया उन्होंने बहन? हम लोगों ने कहा कि हमने अपना बच्चा खोया है, मरहम पट्टी के लिए हमने नहीं लिया कुछ भी। हमने नहीं लिया, कुछ भी नहीं लिया। हमारे घर में चूल्हा भी नहीं जल रहा है, हमारे बच्चे ही ऐसे बैठे हैं, खाने पीने के लिए वो चीज नहीं हम लोग दे दें। या अल्लाह, हमारा बच्चा बस इन लोगों ने कत्ल करवा के दिया है, जो गडर इन लोगों ने नहीं बंद करवाए। अल्लाह करे किसी और का बच्चा ना जाए, अल्लाह ना करे। लेकिन अभी तक वैसे के वैसे खुले पड़े फंड के पैसे आते हैं वो खुद खा जाते हैं। गुलाम ATM मुस्तफा कार्ड साहब भी नहीं मौजूद दिया हैं, हमारे जो कि खानदान मोहसिन को। के वालिद हैं, इस वक्त आपके साथ बैठे हैं। मुस्तफा भाई, आपसे दिली ताजियत, आपका गम हम बांट तो नहीं सकते, ये झूठ है, आपका गम सिर्फ आप ही जानते हैं। लेकिन ये क्या कि किसी भी शख्स ने आपसे राब्ता नहीं किया अब तक? किसी भी हुकूमती शख्स ने नहीं कहा है, या आपकी मकामी इंतजामिया ने भी नहीं कहा कि हम आपके साथ हैं, कुछ चाहिए हो तो बताएं। इंतजामिया में सर, इंतजामिया से 2-3 पार्टियां आई, ये ताज़िरत करके अभी थोड़ी देर पहले आई हैं। यानी मेरे बच्चे को तकरीबन कल शाम को 5 बजे फोटो है, मैं रात को 11 बजे दफना के आया हूँ। ठीक है, शाम को आज शाम आए 5 बजे। कुछ पार्टियां आई हैं और किसी पार्टियों ने जो है ना, किसी पार्टियों ने हमें पैसे का बोला, किसी पार्टियों ने बोला कि कुछ भी नहीं करें, अल्लाह की चीज थी, अल्लाह लेके गया। तो ऐसे थोड़ी होता है, अल्लाह लेके गया तो आज मेरा बच्चा। ये भी कहते हैं आपसे? जी या अल्लाह जी। और फिर मैंने बोला कि आज मेरा बच्चा गया, कल किसी और का भी बच्चा चला जाएगा। उन्हें कहना था आप भी अल्लाह की चीज है।
تو میری یہی درخواست ہے انتظامیہ سے اور حکومت سے، اپنی حکومت سے، کہ جو یہ گٹر اپنے شاہ لطیف کے بند کرائے جائے. کل تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ملیر کورٹ جا کے ایف آئی آر کٹوائیں گے. ایف آئی آر کٹوا کے ہم نوٹس لیں گے. بھائی نوٹس ہمیں یعنی کورٹ پہ بولیں گے ہمیں جو ہے انصاف دیا جائے. ٹھیک ہے، ہمیں انصاف دیا جائے اور یہ جو انتظامیہ ہے اس کے خلاف قانونی سخت کارروائی کی جائے. آپ ایف آئی آر تو کٹوانا یہی چاہتے ہماری ہیں؟ درخواست ہے. جی میں ایف آئی آر کٹوانا چاہتا ہوں، کیونکہ آج آنکھیں کھلیں گی، ہماری آنکھیں کھلیں گی تو کسی اور کی بھی آنکھیں کھلے گی. ہمارے ساتھ کوئی نہ کوئی تو پیچھے کھڑا ہوگا غریب ہمارے ساتھ. امید کرتا ہوں کہ مرتضیٰ وہاب صاحب جو ایڈمنسٹریٹر ہیں کراچی کے، میئر ہیں کراچی کے، وہ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے، سن رہے ہوں گے، اور امید کرتا ہوں کہ وہ شاید اس کے خلاف ایکشن لے اگر انہوں نے واقعی اس شہر کو بہتر بنانے کا عہد لیا ہے. تو تعزیت، افسوس، شرمندگی، اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے آپ کو دینے کو. غلام مصطفیٰ صاحب، آپ کے ساتھ یقینی طور پہ زیادتی ہوئی ہے. بہت بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں تشریف لائے. پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.